पाकिस्तान एटमी क़ुव्वत, अल्लाह ने सुपर पावर बनाया, सरबुलंद और नाकाबिल तस्खीर। मुल्क भर में आज यौम तकबीर मिली जोश जज्बे से मनाया जाएगा। खुसूसी तकारीब मुनाकिद की जाएंगी। आम तातील का ऐलान। मुल्क की तारीख का यादगार लम्हा 28 मई 1998, वो दिन जब 5 एटमी धमाकों की सूरत में दुश्मन समेत दुनिया को पैगाम गया कि पाकिस्तानी कौम अपनी आज़ादी, खुद मुख्तारी और सरजमीन के तहफ़्फ़ुज़ पर कभी समझौता नहीं करेगी। चागी के पहाड़ों में गूंजने वाली तकबीर की सदाएं आज भी हमारे जज्बे को ताज़ा करती हैं। ये दिन इस अज़्म की तजदीद है कि हम एक जिंदा कौम हैं और अपने वतन के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। यौम तकबीर पर सदर, वज़ीर आज़म और पाक फौज की कौम को दिली मुबारकबाद। 27 साल मुकम्मल होने पर पाकिस्तान की एटमी सलाहियत, कौमी खुद मुख्तारी और सलामती की अलामत। साइंसदानों, अफवाज और मेहमानों को खराज तहसीन। भारतीय जारहियत के खिलाफ कौम में यकजहती और आज़म का इज़हार। सदर ज़रदारी ने कहा, आज हमने अपनी जौहरी सलाहियतों का मुज़ाहिरा किया, तज़ीविराती दिफाई ताकत हासिल की। शहबाज शरीफ का कहना था कि चागी के पहाड़ों से अल्लाहु अकबर की सदा आज भी कौम का अहद बनकर गूंज रही है। मुसल्लह अफवाज का तमाम खतरात के खिलाफ मादरे वतन के दिफा के लिए अपने गैर मुतज़ल्ज़िल अज़्म का इरादा। लाचीन में तारीखी मुलाकात। पाकिस्तान और अज़रबैजान का स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को वसअत देने पर इत्तेफाक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सदर इल्हाम अलीयव से इज़हार तशक्कुर। दोनों ममालिक के अवाम के माबैन लाज़वाल रिश्ते और बाहमी हिमायत का इरादा। वज़ीर-ए-आज़म की यौम आज़ादी पर सदर अलीयव और अज़रबैजान के अवाम को मुबारकबाद। कहा कि अज़रबैजान के अवाम का पाकिस्तानी अवाम से लाज़वाल रिश्ता है। दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया। लाचीन में इजलास अज़रबैजान के इस्तकामत और बहाली के सफ़र का अक्कास है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर्स तेहरान का दौरा। आसिम मुनीर का ईरानी मुसल्लह फ़ौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से मुलाकात। दो तरफ़ा दिफाई ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल। इलाक़ाई सलामती के मंजरनामे समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी गुफ्तगू की गई। मुलाकात में बॉर्डर सिक्योरिटी को मौसर बनाने, अस्करी ताउन को बढ़ाने और सरहदी इलाकों को तिजारत और मईशत के मराकज़ में तब्दील करने जैसे अहम मौज़ूआत ज़ेर गौर आए। के नौजवानों को आगे आना होगा। सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। मोदी साहब बिलाखिर अपनी औकात पे आ गए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का भरपूर वार। कहा, ऐसे ही लोग इक़्तिदार में आकर दुनिया का अमन खराब करते हैं। मोदी जी नेतन्याहू के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। पाकिस्तानी नौजवानों ने मोदी को पागल करार देकर पैगाम दिया कि पिछली बार 5 जहाज गिराए, अगली बार सोचा भी तो वो हाल करेंगे कि याद रखोगे। पाकिस्तान के नौजवानों को आगे आना होगा। सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। औकात तो देखे हमारी फौज ने उनको बता दी है, उसको तो हम मतलब जूते भी रखेंगे अपने, और कोई अहमियत नहीं है उसकी हमारे। मोदी बच्चा है, बच्चा मैं बता रहा हूँ ना। मोदी जो कुछ भी कर सकते, पाकिस्तान को कुछ नहीं बिगाड़ सकते। उनका राफेल गिरा है हमारे साथ, राफेल का बाप खड़ा हुआ है। रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। बानी पीटीआई से दोनों बहनों की मुलाकात। अलीमा खान को आज भी इजाज़त ना मिली। कहती हैं कि भाई ने आपका क्या बिगाड़ा है, बताएं बानी पीटीआई क्या चीज़ छोड़ दें कि आप रिहा कर देंगे। पीछे ना बैठें, सामने आकर बात करें, हमारे साथ बैठ जाएं, छुप छुप कर बात नहीं होगी। उन्होंने बताया, बानी पीटीआई ने एहतजाजी तहरीक की तैयारी करने की हिदायत की है। उनकी सब पर नज़र है। तहरीक इंसाफ एक नज़रिए का नाम है। विकेट के दोनों जानिब खेलने वालों की पार्टी में कोई जगह नहीं। भूख से बिलखते फलस्तीनियों पर गोलियां, माँ की झोली खाली, जमीन लहू से तर। गजा एक बार फिर मातम कदा बन गया। माएँ बहन करती रहीं, अस्पताल उजड़ गए। दुनिया खामोश तमाशाई, पेट की आग बुझाने के लिए खड़े। निढाल फलस्तीनी इमदाद की आस में गोलियों का निशाना बने। रफ़ा में इसराइली फौज की दरिंदगी से मजीद 3 शहीद, दर्जनों जख्मी। 6 दिन की बर्बरियत में शहादतें 54,000 से तजावुज़ कर गई। वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के ज़ेर सदारत सऊदी काबीना का इजलास। हज सीजन समेत मुख्तलिफ उमूर का जायजा। इजलास में आज़मीन हज को सहूलियात की फराहमी पर इज़हार इत्मीनान। मसले फ़लस्तीन की आलमी सतह पर भरपूर हिमायत का इरादा। गजा में जंग बंदी और इंसानी इमदाद की तरसील को यकीनी बनाने पर जोर। इसराइल से जारियत रोकने और आलमी क़वानीन पर अमल करने का मुतालबा।
غزہ کے معصوم شہریوں کے لیے اہم پیغام، جرمنی کا اسرائیل کو ہتھیاروں کی برآمد روکنے کا اعلان۔ جرمن وزیر خارجہ کہتے ہیں صہیونی ریاست کی حمایت کو جنگ کے لیے استعمال نہیں ہونے دیا جا سکتا۔ فضائی حملے، خوراک اور ادویات کی قلت نے غزہ کی صورتحال کو ناقابل برداشت بنا دیا۔ فی الوقت اسرائیل کے لیے کوئی نیا ہتھیار کا آرڈر زیر غور نہیں۔ امریکہ کا بڑا اعلان، شام پر اقتصادی پابندیاں ختم، دوست ممالک کو سرمایہ کاری کی دعوت۔ امریکی شہریوں کو وینزویلا کے سفر سے روک دیا۔ محکمہ خارجہ کی ترجمان ٹیمی بروس کا کہنا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی سے متعلق قومی سلامتی کو مد نظر زیادہ تفصیل نہیں بتا سکتی۔ غزہ میں امداد پہنچانا اہم، کون پہنچا رہا ہے یہ ضروری نہیں۔ ہم تمام اقدامات کی حمایت کریں گے جو غزہ میں امداد پہنچانے کے لیے مددگار ہوں۔ برطانوی بادشاہ کے نام لیے بغیر امریکی صدر پر تنقید، کینیڈا کی آزادی اور خود مختاری کے تحفظ پر زور۔ شاہ چارلس کا کینیڈا کی پارلیمنٹ سے خطاب، میڈیا رپورٹ کے مطابق شاہ چارلس نے کینیڈا کی مخصوص شناخت کے الفاظ استعمال کیے۔ صدر ڈونلڈ نے کینیڈا کو امریکہ کی 51ویں ریاست بنانے کی بات کی تھی۔ سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں عید الاضحیٰ 6 جون بروز جمعہ، پاکستان میں 7 جون بروز ہفتہ منائی جائے گی۔ مناسک حج کا اہم ترین رکن وقوف عرفہ 5 جون کو ادا کیا جائے گا۔ چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کی سربراہی میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس، کراچی، لاہور اور پشاور سمیت کہیں سے بھی چاند نظر آنے کی شہادت نہیں ملی۔ قربانی کے رنگ، روایت کی خوشبو، سنت ابراہیم کا جذبہ، منڈیوں میں جوش کا طوفان، بیوپاریوں کے نخرے، خریداروں کی آزمائش۔ کراچی سے پشاور، بھاگ ناری بیل سے آئس کریم کھانے والے جانور تک۔ کراچی میں انوکھا بیل جو آئس کریم کھاتا اور آئس کریم پارلر میں رہتا ہے۔ 3 من کے بکرے ہیں، بہت تگڑے، شاندار، جاندار۔ بکروں کا وزن 3 من۔ پشاور کی مویشی منڈی میں جو راجو کی دھوم، کوئٹہ کی منڈی میں بھاگ ناڑی کے بیل، ساہیوال کا موری اور گلابی بکروں کے چرچے۔ خوبصورت اور تگڑے جانور شہریوں کی توجہ کا مرکز۔ طوفانی ہواؤں نے شہر اقتدار کا موسم پھر بدل ڈالا۔ گہرے سیاہ بادلوں نے دن میں رات کے نظارے دکھا دیے۔ کہیں کہیں موسلادھار بارش کے ساتھ ژالہ باری، تیز آندھی سے نظام زندگی متاثر۔ کئی مقامات پر درخت جڑوں سے اکھڑ گئے۔ اسلام آباد، پشاور، بالا کوٹ، سوابی میں بارش کا پانی جمع۔ ضلع خیبر اور گردنواں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش اور ہلکی ژالہ باری۔ مہمند اور اطراف کے ندی نالوں میں طغیانی۔ مظفر آباد میں بادل پھٹ گیا۔ مسجد شہید، کئی مکانات تباہ۔ حادثات میں خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، کئی لاپتہ۔ کراچی میں گرمی کے بعد شہری ہوئے نڈھال، پارہ 35 ڈگری ریکارڈ، شدت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس کی گئی۔ محکمہ موسمیات نے گرمی کی شدت میں اضافے کا امکان ظاہر کر دیا۔ گرمی کی لہر مئی کے اختتام تک جاری رہنے کی پیش گوئی۔ رواں ماہ بارش کا کوئی امکان نہیں۔ شہریوں کو غیر ضروری طور پر دن کے اوقات میں دھوپ میں نکلنے سے گریز کی ہدایت۔ بنگلہ دیشی ٹیم پاکستان میں مہمان، قومی کرکٹ ٹیم کا اگلا امتحان۔ دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا T20 آج کھیلا جائے گا۔ کھلاڑیوں کا قذافی اسٹیڈیم لاہور میں سیشن، بالنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس۔ نئے ہیڈ کوچ مائک ہیسن نے بھی اسکواڈ کو جوائن کر لیا۔ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ فل سمنز کہتے ہیں کہ پاکستان کو آسان حریف نہیں سمجھا جا سکتا۔ پاکستانیوں نے گزشتہ کچھ عرصے سے اچھا نہیں کھیلا، لیکن وہ خطرناک ٹیم ہے۔ بنگلہ دیشی کپتان پاکستان کو شکست دینے کے لیے پر امید۔ لٹن داس نے میڈیا بریفنگ میں بتایا، پاکستان بڑی متوازن ٹیم ہے، ہمیں یقین ہے کہ ہم اگر اچھی کرکٹ کھیلتے ہیں تو کسی کو بھی ہرا سکتے ہیں۔ قومی کپتان سلمان علی آغا کہتے ہیں انٹرنیشنل سیریز میں کوئی بھی سیریز آسان نہیں ہوتی۔ بنگلہ دیش کی ٹیم بھی بہترین ٹیم ہے، ان کو آسان حریف نہیں سمجھیں گے۔ اور پاکستان کے معروف موسیقار نیاز احمد کو بچھڑے 6 سال بیت گئے۔ نیاز احمد نے محمد علی شیخی، عالمگیر جیسے فنکار متعارف کرائے۔ نیاز احمد کو 2004 میں ان کے فنی خدمات کے اعتراف میں صدارتی ایوارڈ تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔